वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और बड़ा ही एक अफसोसनाक दिल दहला देने वाला हादसा कहें, वाकया कहें, क्या कहें, पेश आया एबटाबाद में, जहां पर अपनी ही दी गई अमानत अपनी दोस्त को वापस मांगने पर लेडी डॉक्टर डॉक्टर वर्दा अपनी ही सहेली के हाथों कत्ल हो गई। पहाड़ों से उनकी लाश मिली, मुलजिमान पुलिस की गिरफ्त में है। मुल्जिमा रिदा ने इतनी सफाकी से ये पूरा जो वारदात है उसको प्लान की, अपने जेरे तामीर घर उनको लेकर गई, जहां पर मजीद दो मुल्जिमान औरंगजेब और नदीम जिनका नाम बताया जा रहा है वो वहां पर मौजूद थे। और उन्होंने डॉक्टर वर्दा को बनोटा के इलाके में जाकर कत्ल किया। पूरे वाकये के बाद जो डॉक्टर एसोसिएशन है उन्होंने सूबे में एहतजाज और हड़ताल की कॉल की है। फरजाना बारी साहिबा सोशल एक्टिविस्ट इस वक्त हमारे साथ प्रोग्राम में इन कॉन्वर्सेशन है। बहुत शुक्रिया फरजाना साहिबा। ये कैसी रियासत है जहां पर दी गई अमानत वापस मांगने पर आपको मौत मिलती है? जी, बहुत ही अफसोसनाक वाकया है। वही बात है कि हमारे यहाँ जिस किस्म के रवैये लोगों में पैदा हो रहे हैं, इस कदर लालच, कंज्यूमरिज्म और एक मटीरियलिज्म जो इतना बढ़ गया है सोसाइटी के अंदर कि मतलब आप एक पैसे की खातिर जो है वो किसी की जान भी ले सकते हैं। और उसके साथ जा रहे लोगों के अंदर एक ये भी है कि अगर हम कोई भी वायलेशन करेंगे, हम किसी को कत्ल भी कर देंगे, तो हमें पकड़ेगा तो कोई नहीं। ये जो एक सेंस ऑफ इम्प्यूनिटी है ना कि हमें पकड़ेगा कोई नहीं, इसकी वजह से जो मुजरिमाना जहनियत के लोग हैं वो बहुत बहुत बेधड़क होकर इस किस्म के क्राइम्स कर रहे हैं। अब इस खातून को देखें कि पैसे की खातिर उसने लोगों इन आदमियों को हायर किया और उससे कत्ल करवा दिया। एक मतलब एक प्रोफेशनल खातून जो है इतना बड़ा उसने जुल्म किया है। तो देखिए ये बहुत ही मैं समझती हूँ कि तशवीशनाक बात है कि सोसाइटी के अंदर किस तरह के रुझानात पैदा हो रहे हैं कि पैसे की खातिर, मटेरियल चीजों की खातिर इंसानी जिंदगी की कोई कदर नहीं रही है और फिर लोगों में कोई खौफ नहीं रहा है कि हम कुछ इतना बड़ा वो जुर्म करने जा रही है और उसको ये खौफ नहीं है उस खातून को कि उसको वो पकड़ी जा सकती है, उसको इसकी सजा मिल सकती है। तो ये फरजाना साहिबा, ये पूरी सूरत हाल में सबसे जो एक तशवीश की बात है, तो सबसे ज्यादा अफसोस की भी बात है और खौफनाक भी बात है। पार्लियामेंट को में जी सॉरी मैं ये कह रही हूँ कि इस पूरे वाकये में अगर हम इसको समझे देखें तो सबसे जो खौफनाक बात है, जो मेरा एक्चुअली दिल भी बहुत दहला रही है या मुझे परेशान कर रही है, वो ये कि ये जो वाकया पेश आया है ये किसी अनपढ़ जाहिल तबके में नहीं पेश आया, ये एक डॉक्टर के साथ पेश आया है। और उनकी जो दोस्त हैं रिदा, जिनका नाम बताया जा रहा है मुल्जिमा, वो भी एक पढ़ी लिखी खातून होंगी और लालच में आकर या आदम बर्दाश्त कहें या रवैया कहें उसमें आकर कत्ल करना, इतनी घिनौनी हरकत करना, ये असल तशवीश की वजह है कि जहां पर हम कहते हैं कि तालीम याफ्ता तबके हैं वो उनमें शऊर होता है, लेकिन ये किस तरह का तालीम याफ्ता तबका है? तो देखिए वही बात है ना कि किस तरह की तालीम जो है, अब आप देख लें कि जो हमारे यहाँ वैसे भी जो बहुत सारे जराइम्स कमिट हो रहे हैं, जहाँ पे टीचर्स जो हैं वो स्टूडेंट्स को हरास कर रहे हैं, जो डॉक्टर्स हैं वो नर्सिस को हरास कर रहे हैं। मतलब ये पढ़े लिखे तबकात में भी ये ऐसा नहीं है कि जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है उसमें सिर्फ वो लोग जो कि जाहिल हैं या जिनको बिल्कुल जो तालीम से बेबहरा है। हम ये देख रहे हैं क्योंकि तालीमी निज़ाम जो है उस पर भी हमें सोचने की अब जरूरत है कि तालीमी निज़ाम क्यों हमारे लोगों के अंदर जो अखलाकियात हैं, जो ह्यूमन वैल्यूज हैं वो नहीं इनकलकेट कर पा रहा। मतलब बच्चों की हमें बचपन से भी अब हमें जो लगता है कि छोटी बच्चों की किताबों से लेके हमें हर जो है लेवल के ऊपर तालीमी निज़ाम के निसाब को देखने की जरूरत है और उसमें ह्यूमन राइट्स की जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको और जो वैल्यूज हैं उसको इंकलकेट करने की जरूरत है ताकि बचपन से ही बच्चे जो है वो इंटरनलाइज करें कि ये वो वैल्यूज है। अगर वो इंसान होने के नाते उनको उन वैल्यूज के साथ जो है वो जिंदगी गुजारनी है। तो ये हमारे तालीमी निज़ाम का भी फेलियर है कि जिसमें हम पढ़े लिखे लोग को भी हम देख रहे हैं कि वो इसी किस्म की जो है वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन करते हैं, इस किस्म की अदम बर्दाश्त का मुजाहरा करते हैं। आप देखें यूनिवर्सिटियों में हम देखें वो जो है
بلاسفمی کے نام پہ آپ لنچنگ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس جو ہے وہ مدان یونیورسٹی کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا. تو یہ ساری یہ سوچ بچار کا معاملہ ہے نا کہ ہمیں یہ فرزانہ صاحب آپ نے ایک بہت ہی پوائنٹ آپ نے ریز کیا جو کہ حقیقت بھی ہے ہمارے معاشرے کی ہمارے ملک کی ہو رہا ہے. جی آپ نے جیسے کہا نا کہ ویلیوز کی کمی ہے, ویلیوز کا فقدان ہے, اور جیسے جیسے ہم اپنی روٹ سے دور ہوتے جائیں گے, اپنی ویلیوز کو اپنے آپ سے ختم کرتے جائیں گے, تو اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ ان کی روک تھام میں کوئی ہم دیکھیں گے نہیں کہ کوئی بہتری آ سکتی ہے. کب تک ہم دوستی کے نام پر, رشتوں کے نام پر بھروسہ کر کے اپنی جانیں گواتے رہیں گے؟ اسٹیٹ کی کیا ذمہ داری ہے, معاشرے کو ہم کیسے ایجوکیٹ کر سکتے ہیں, کیا کرنا چاہیے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ ایک بہتر معاشرہ بن سکے, کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے ہم؟ مجھ سے پوچھ رہی ہیں؟ جی جی آپ سے. ہاں دیکھیے وہی بات ہے نا کہ سب سے پہلے تو یہی چیز ہے کہ دو لیول پہ جو ایک انسانی جو ویلیوز ہیں, جو ہیومن ویلیوز ہیں, جو اخلاقیات ہے, جس کے اندر جو ہے وہ ٹالرنس ہے, جس کے اندر یہ ہے کہ برداشت ہو, تو یہ وہ ساری ویلیوز ہیں جو نہ صرف تعلیمی نظام کے ذریعے ہمارا جو نصاب ہے اس کے اندر اس کو بچوں کو شروع سے پڑھانی چاہیے, اور بلکہ اس طرح ان چیزوں کے اوپر جو ہمارا میڈیا پالیسیز ہیں اور جی میڈیا کے اندر بھی اس طرح کی جو اخلاقیات ہیں اس کو پروموٹ کرنے کے لیے باقاعدہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو 10% ایون جو پرائیویٹ چینلز ہیں اس میں یہ ہے کہ وہ پبلک انٹرسٹ کی چیزیں جو ہے 10% اپنا جو ٹائم ہے وہ ہر چینل جو ہے وہ پبلک انٹرسٹ کی چیزوں کو دے. تو یہ پبلک انٹرسٹ میں ہے کہ اس طرح کی جو کیمپینز چلائی جائیں, اس طرح کے ڈرامے بنائے جائیں جس میں انسانیت کو فروغ دیا جائے, تاکہ وہ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ جو جزا سزا کا نظام ہے کہ جو جرائم کمٹ ہوتے ہیں اس کے حوالے سے ہمارے ہاں قوانین موجود ہیں, ہر جرم کی سزا کا تعین کیا گیا ہے ہمارے لاز کے اندر. اب اس میں دیکھیں کہ جو خاص طور پہ جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن کے کیسز ہیں اس میں سزائیں نہ ہونے کے برابر ہیں, چاہے عورتوں کے خلاف وائلنس کے ایشوز ہوں, چاہے جنڈر کے ٹرانسجنڈر کے خلاف ہوں, مذہبی اقلیتوں کے خلاف, اس میں جو کنوکشن ریٹ ہے, سزائیں ہیں, وہ نہ ہونے کے برابر ہے. تو جو جوڈیشری ہے اور جو پولیس ہے, جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے, ان کو میں سمجھتی ہوں کہ ایک تو ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے صنفی حوالے سے, ان کے اندر جنڈر اویئرنیس, اور پھر یہ ہے کہ ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, کوئی ان کا احتساب, ان کی پرفارمنس اسیسمنٹ ہونی چاہیے, ججز کی ہونی چاہیے کہ کتنے کیسز وائلیشن کے, ہیومن رائٹس وائلیشن کے انہوں نے سنے, کتنوں میں انہوں نے سزائیں دی, جہاں سزائیں نہیں ہوئی اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی, اور اس کی بیسس کے اوپر ججز کی پرفارمنس جو پرفارمنس ہے اس کو اسیس کیا جائے. اسی طرح پولیس کی پرفارمنس اسیسمنٹ ہونی چاہیے کہ کتنے لوگ آئے جنہوں نے آ کے کمپلینٹ کی, ان کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے, اور پھر پولیس نے اس کے حوالے سے کس طرح کے ایویڈینس اکٹھے کر کے جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا تاکہ مجرموں کو سزائیں ہو سکے. تو دیکھیں یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کو کرنے کی ضرورت ہے اگر ہم اپنے معاشرے کے اندر سے اس طرح کے جو پرتشدد رجحانات ہیں اور یہ جو لالچ اور یہ مٹیریل چیزوں کے پیچھے اس حد تک بھاگنا کہ انسانی جان جو ہے وہ اس کی اہمیت نہیں ہے, اور پیسے کی اور وہ جو زیور ہے یا اس کو بیچ کے جو اس نے پیسہ لیا ہوگا, مطلب لوگوں کا ضمیر جو ہے اس کو جگانے کی ضرورت ہے, اور اس میں یہ خوف بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ اس طرح کا جرم کریں گے کسی دوسرے انسان کے خلاف تو آپ کو اس کی سزا ملے گی. تو اپنے کرمنل جسٹس سسٹم کو بھی زیادہ مؤثر بنانے کی ضرورت ہے ہمیں. بہت بہت شکریہ. فرزانہ باری صاحبہ سوشل ایکٹیوسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اکاؤنٹیبلٹی, احتساب کی جو بات کی, دیٹ از ویری ٹرو کہ جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے وہ ہمارا اسٹرانگ ہونا چاہیے. اوبویسلی لا, قانون موجود ہے, لیکن اس کے امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو پا رہا, اسٹیٹ کو یہ میک شور کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ایسے شفقانہ قتل ہوتے ہیں اس میں ملزم کا فوری ٹرائل وہ کیوں نہیں کیا جاتا. یہ جو افسوسناک واقعہ پیش آیا, حکومت کا ڈاکٹر وردہ کے لیے ایک مثالی کیس اس کو بنا پائے گی, یا پھر یہ کیس بھی چند دن کے بعد بھلا دیا جائے گا, یہ ایک اہم سوال ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, انشاءاللہ کل آپ سے ہوگی ملاقات. اللہ حافظ.